बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर शबाना मुफ्ती। प्राइमरीली मैं OBGYN हूं, फेयरफैक्स वर्जीनिया में मेरी प्रैक्टिस है। इसके साथ साथ मैं सर्टिफाइड लाइफ कोच भी हूं। लाइफ कोच क्या होता है? लाइफ कोच वो होता है जो आपको आपकी ज़िंदगी भरपूर तरीके से गुजारने में मदद फराहम करता है। आपने देखा होगा जब आप काम से घर, घर से काम पे जाते हैं, हर जगह बहन भाई, माँ बाप, सास ससुर, मियाँ बीवी में कितने मसले होते हैं, रिश्तों में कितना तनाव होता है, दूरियां होती हैं। आप कहते हैं डिप्रेशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेस, हर जगह स्ट्रेस है। नो मैटर व्हाट यू डू, आप अपना 100% भी देते हैं तो कोई ना कोई मुश्किल दरपेश रहती है। रिश्तों में दूरियां रहती हैं। इन तमाम रिलेशनशिप्स को समझने में लाइफ कोच आपकी मदद कर सकता है और मैंने RMD से ट्रेनिंग हासिल की है। इंसानी ब्रेन बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। अगर आप इंसानी ब्रेन को समझें तो आपको पता चलेगा कि उसके पीछे, हर इंसान के इमोशन और रवैये के पीछे 6 बेसिक ह्यूमन नीड्स होती हैं। अगर आप इन 6 बेसिक ह्यूमन नीड्स को समझ लें तो अपने रिश्तों को बेहतर तौर पे समझ सकते हैं, उन पे काम कर सकते हैं और उनको खूबसूरत बना सकते हैं। पहली नीड है जी सर्टेनिटी। इसका मतलब होता है कि हर इंसान को तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। अगर मुझे पता हो कि ये छत मेरे ऊपर गिर जाएगी तो मैं इस छत के नीचे नहीं बैठूंगी। इस तरह ही मियाँ को चाहिए होता है कि बीवी थिक थिन, गुर्बत अमीरी, सुख दुख में मेरा साथ रहे। उसको ये तहफ़्फ़ुज़ चाहिए कि शी इज़ ऑलवेज गोइंग टू बी देयर। बीवी को ये हो सकता है कि मैं मोटी हो जाऊं, पतली हो जाऊं, मैं घर में काम करूं या घर से बाहर काम करूं, पैसे कमाऊं या ना कमाऊं, मुझे एक सर्टेनिटी, एक एलिमेंट चाहिए, एक ऐसा कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ है, मेरा हस्बैंड हमेशा मुझे प्यार करेगा, कहीं नहीं जाएगा। शी वांट टू बी सर्टन। उसको एक तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। सिक्योरिटी ब्लैंकेट कह लें, कंफर्ट जोन कह लें, उससे हट के आप कोई ऐसा काम नहीं करना चाहते जो अनप्रिडिक्टेबल हो। बच्चों को होता है कि मेरे जैसे भी ग्रेड आए, बच्चे माँ बाप हमेशा मुझे सेल्फलेसली मोहब्बत करेंगे। सर्टेनिटी के साथ दूसरी नीड होती है अनसर्टेनिटी। इसका मतलब होता है जी कि अगर आपको तहफ़्फ़ुज़ चाहिए तो उसके साथ साथ आपको वैरायटी भी चाहिए होती है। वैरायटी, जिस तरह शादी के कुछ अरसे बाद मियाँ बीवी कहते हैं जी हमारा रिलेशनशिप स्टैग्नेंट हो गया है, हमें वैरायटी चाहिए, तो उसको आप पॉजिटिव या नेगेटिव तरीके से उसको हासिल कर सकते हैं। पॉजिटिव तरीका ये है कि आप नए नए दोस्त बना लें, पार्टीज़ करें, एनीथिंग विच इज़ आउट ऑफ द रूटीन, कोई एक्सरसाइज या जिम ज्वाइन कर लें, या बीवी नए नए खाने बनाना शुरू कर देती है, या आप कहते हैं चलो लेट्स गो सी अ मूवी, या वेकेशन प्लान कर लेते हैं। एनीथिंग दैट ब्रिंग्स वैरायटी टू योर लाइफ। नेगेटिव तरीका ये हो सकता है कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लिया, नए नए कपड़े, नई नई गाड़ियाँ, बेतहाशा पैसा खर्च करना शुरू कर दिया, ड्रग्स या गैम्बलिंग या कोई ऐसा एडवेंचरस स्पोर्ट्स या बेतहाशा गाड़ियाँ खरीदनी शुरू कर दी। एनीथिंग जिससे आपको लगे कि कोई चीज़ रूटीन से हटके और वो वैरायटी दे रही है, एडवेंचर दे रही है, थोड़ा सा लाइफ में क्योस हो रहा है, सरप्राइज का एलिमेंट है। उसके बाद है जी लव एंड अफेक्शन। हर इंसान को लव एंड अफेक्शन चाहिए। आपको ये पता होता है कि जी जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे को एक सर्टेनिटी का एलिमेंट होना चाहिए कि एक मोहब्बत मुझे मिल रही है माँ बाप से, लव एंड अफेक्शन उसको एहसास होना चाहिए। रोमियो जूलियट वाला रोमांस है, हीर रांझे वाला रोमांस। उसके साथ साथ एक फीलिंग होती है कि यू वांट टू बी कनेक्टेड। आप अपने दोस्तों से कनेक्शन का फीलिंग होती है। यू वांट टू बी अंडरस्टूड कि दिस पर्सन इज गेटिंग मी, दे अंडरस्टैंड मी। ये वाला कनेक्शन चाहिए होता है। ये एक ह्यूमन नीड है। फिर सिग्निफिकेंस जी, मैंने देखा है कि हमारे देसी बहन भाइयों में तो लव एंड अफेक्शन से पहले उनको सिग्निफिकेंस चाहिए होती है। सिग्निफिकेंस का मतलब है कि दे वांट टू फील इंपॉर्टेंट, कि मुझे वैलिडेट किया जा रहा है, मुझे अप्रिशिएट किया जा रहा है। बीवी चाहती है जी कि मैं जैसी भी लगूं मुझे अप्रिशिएट किया जा रहा हो, मैं अगर खाने पकाऊं, मैं अच्छे कपड़े पहनूं, मुझे अप्रिशिएट किया जा रहा है। हस्बैंड कहता है जी कि मुझे बीवी अपने रिश्तेदारों को ज़्यादा अहमियत देती है और मुझे फीलिंग होती है कि मैं इनसिग्निफिकेंट हूँ। अगर बहुत ज़्यादा पैसे नहीं कमाता और औरत उसको ताने देती है, उसको फीलिंग होती है कि उसकी अहमियत नहीं है, उसकी रिस्पेक्ट नहीं है, बच्चे मेरी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे। तो एनीथिंग दैट ब्रिंग्स यू इम्पोर्टेंस, आपको एक सिग्निफिकेंस का एहसास होता है, वो आपकी एक नीड होती है। उसके बाद उससे 2 अगली नीड्स होती हैं, ग्रोथ एंड कंट्रीब्यूशन। ग्रोथ का मतलब है इफ़ यू डोंट ग्रो यू डाई। यू वांट टू ग्रो कॉन्स्टेंटली। आपको एक स्टैग्नेंट होने का एहसास नहीं होना चाहिए। आप ग्रोथ ऐसे हासिल कर सकते हैं, आप ज़्यादा नॉलेज हासिल कर लेते हैं, बुक्स रीड करना शुरू कर देते हैं, ट्रैवलिंग शुरू कर देते हैं। एनीथिंग दैट हेल्प्स यू टू ग्रो। कंट्रीब्यूशन होता है जी विच इज़ द लास्ट नीड। जब आप पहली 4 बेसिक नीड्स में आपको मीट हो जाती हैं तो देन यू स्टार्ट थिंक अबाउट ग्रोथ एंड कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन में आता है जी कि आप डोंट वांट टू बी एट द रिसीविंग एंड। आप सोचते हैं कि हमने कम्युनिटी को, फैमिली को, सोसाइटी को हाउ टू गिव देम बैक। आप NGOs खोल लेते हैं, चैरिटी शुरू कर लेते हैं, कोई पॉलिटिक्स में आके बड़े बड़े काम शुरू कर देते हैं, आप लोगों की हेल्प करते हैं। आपको ये एहसास होता है कि यू आर कंट्रीब्यूटिंग टूवर्ड्स द सोसाइटी। कुछ लोग देखिए नेगेटिव तरीके से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। कुछ लोग जिहाद के नाम पे बहुत बड़ी बड़ी मास किलिंग्स शुरू कर देते हैं और डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। तो उससे उनकी 2 नीड्स मीट हो रही होती हैं। एक तो वो समझते हैं कि वो कोई कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, दे आर हैविंग अ मीनिंगफुल लाइफ। दूसरा वो ये भी समझ सकते हैं कि दे आर फीलिंग वेरी इंपॉर्टेंट।
تو میں نے یہ بتایا کہ ان 6 کی 6 ہیومن نیڈس کو آپ پازیٹیو یا نیگیٹو طریقے سے میٹ کر سکتے ہیں. جس طرح ایک عورت ہے وہ گھر میں ڈپریشن انگزائٹی پھیلائے رکھتی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں اس بیہیویئر کے پیچھے اس کا کیا مقصد ہے. جب وہ ڈپریشن کا احساس ہوتا ہے اس کو وہ ڈسپلے کرتی ہے تو اس کا ہسبینڈ آ کے اس کو اٹینشن دیتا ہے. بچے آ کے پوچھتے ہیں ماما آپ کی طبیعت کیوں خراب ہے، اس کو لو اینڈ افیکشن ملتی ہے. پھر وہ روٹین سے ہٹ کے کوئی کام کر رہی ہے تو اس کو ویرائٹی ملتی ہے. تو اس بیہیویئر جو ہے اس کا رویہ اس کے پیچھے اس کے 3 نیڈس میٹ ہو رہی ہیں کہ اس کو لو اینڈ افیکشن مل رہا ہے، اس کو امپورٹنس کا احساس ہے، اٹینشن سیکر ہے وہ، اور ویرائٹی مل رہی ہے. تو وہ ایسا بیہیویئر کیوں چھوڑے گی؟ بیکاز شی از میٹنگ ہر نیڈس تھرو دیٹ بیہیویئر. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کا بیہیویئر چینج کرنے کے لیے وہ نیگیٹو طریقے سے اپنی نیڈس میٹ نہ کرے، بلکہ آپ پازیٹیو طریقے سے اس کی سیلف اسٹیم ہائی کریں، اس کو امپورٹنس اور اٹینشن بغیر نیگیٹو بیہیویئر ڈسپلے کیے بغیر ہی اس کو میٹ کر دیں تاکہ اس کو ضرورت ہی نہ پڑے. تو ہر رویے کے پیچھے یہ بیسک نیڈس ہوتی ہیں. آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ انسان 2 نیڈس کو زیادہ پرائرٹائز کرتا ہے. آپ سمجھیں کہ آپ کے پارٹنر یا ریلیشن شپ جس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے اس کی ایسی کون سی 2 نیڈس ہیں جو اس کو زیادہ اہمیت دیتا ہے. میں 2 نیڈس ہو سکتا ہے میرے لیے ویرائٹی امپورٹنٹ ہو اور آپ مجھے لو اینڈ افیکشن دیں تو شاید مجھے آپ اتنے قریب نہیں آ سکتے بیکاز آئی ایم سیکنگ فار ویرائٹی. تو اپنی نیڈس آپ سمجھیں سیلف اویئرنیس کے لیے، لیکن دوسرے کی نیڈ سمجھیں تاکہ آپ اس ریلیشن شپ پہ کام کر سکیں. اگر آپ کسی کی 2 نیڈس پوری کریں گے تو آپ اس کے نزدیک ہو جائیں گے. اگر 3 کریں گے تو آپ کا ریلیشن شپ بہت اسٹرانگ ہو جائے گا. اگر 4 کریں گے تو وہ آپ کا گرویدہ ہو جائے گا. اگر 6 کی 6 نیڈس آپ کی کسی ریلیشن شپ میں میٹ ہو رہی ہیں تو they will become your slave, they'll be addicted to you. کہیں آپ کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے. آپ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیڈس جو ہوتی ہیں وہ بدلتے ٹائم لائف سٹیجز کے ساتھ بدلتی ہیں، ایوالو کرتی ہیں. اگر آپ کے نئی شادی ہوئی ہے تو آپ کو ہو سکتا ہے ویرائٹی چاہیے. یو وانٹ ٹو ہیو فن، یو وانٹ ٹو بی انڈیپینڈنٹ، یو وانٹ ٹو گو آؤٹ. اور لو اینڈ افیکشن چاہیے. ہنی مون پہ جاتے ہیں، لو اینڈ افیکشن کا ڈسپلے کرتے ہیں، ایک دوسرے کو امپورٹنس دیتے ہیں، ٹینشن دیتے ہیں. لیکن جب عورت بچہ پیدا کر لیتی ہے تو ہو سکتا ہے اب اس کی لائف سٹیج ڈفرینٹ ہوگی، اب اس کی نیڈس بھی ڈفرینٹ ہو گئی. اب اس کو ویرائٹی نہیں چاہیے، اب اس کو سرٹنٹی، تحفظ کا احساس چاہیے کہ میں موٹی ہو جاؤں، پتلی ہو جاؤں، ہسبینڈ مجھے ہمیشہ پیار کرے گا. شی وانٹ ٹو بی سرٹن کہ اٹس آلویز گوئنگ ٹو بی دیئر. تو نیڈس سٹیجز آف لائف کے ساتھ ایوالو ہو جاتی ہیں، اور بدلتی نیڈس کو سمجھیں تاکہ آپ اس کرنٹ ٹائم کے ساتھ اس انسان کی کرنٹ نیڈس کو پورا کریں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان کو تحفظ بھی چاہیے اور ویرائٹی بھی چاہیے. اس کو پیراڈاکسیکل فینومینن کہتے ہیں. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سی نیڈ کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں تاکہ آپ اسی نیڈ کو زیادہ امپورٹنس دیں، ان کے پرسپیکٹو سے سمجھیں، تو پھر آپ کا ریلیشن شپ اچھا ہوگا. آپ کو کوئی بھی کویشچن ہے یا کوئی بھی کنفیوژن ہے ان نیڈس کو سمجھنے میں تو مجھے ای میل کیجیے drmufti@gmail.com doctormufti@gmail.com. I'll get back to you اور آپ کا آنسر کروں گی. میری نیکسٹ ویڈیو دیکھنا نہ بھولیے گا. میں آپ کو بتاؤں گی کہ ان نیڈس کو سمجھ کر کیسے ریلیشن شپ کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں. ایک ایسا کپل جو ور میرڈ فار اے لانگ ٹائم بٹ فار سم ریزن ہسبینڈ کی کوئی ایسی نیڈس نہیں میٹ ہوئیں اور اس نے آؤٹ آف دا باؤنڈری جا کے انفیڈیلٹی یا چیٹ کیا. ناؤ دا ہسبینڈ اینڈ وائف آر ٹوگیدر بٹ دے آر میزریبل. تو ہم دیکھیں گے کہ ایسی کون سی نیڈس اس کی میٹ نہیں ہو رہی تھیں کہ ہی ہیڈ ڈن دیٹ، اور اب کون سی نیڈس میٹ نہیں ہو رہی میاں اور بیوی دونوں کی کہ دے آر میزریبل ان دا ریلیشن شپ. آپ ان ہیومن نیڈس کو سمجھیں، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، اور ان کو اپلائی کریں، سمجھنے کی کوشش کریں کہ کوئی بھی انسان ایسا بیہیویئر کیوں کر رہا ہے، اس کی کون سی نیڈ ایسی میٹ نہیں ہو رہی، اس کی نیڈ میٹ کریں سو یو کین ہیو اے بلیسڈ لائف. اللہ حافظ.